बट साहब आप देखें कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का, इस प्रेसर का जो एजेंडा था वो यही था कि जो खारजी हैं उनके साथ बात नहीं की जा सकती, जो दहशतगर्दी करते हैं पाकिस्तान के खिलाफ उनके साथ किसी तौर पर बात नहीं की जाएगी। और ये बात वाज़े कर दी गई है, पहले भी की जा चुकी थी और अब एक बार फिर से दोहराई जा रही है कि इनके साथ बात नहीं हो सकती। हाँ, एक जमात ख्वाह ज़रूर है कि इनके साथ बैठ कर बात की जाए, तो बात उनके साथ नहीं होगी जो पाकिस्तान के अमन को दागदार करते हैं। और साथ ही साथ वो एक सियासी जमात की बात कर रहे थे, उसके कायद की बात कर रहे थे और कह रहे थे रियासत मुखालिफ जो भी एजेंडा चलाता है, जो भी रियासत की तरफ मैली आंख से देखता है, जो भी ये नैरेटिव बनाने की कोशिश करता है, फॉल्स बयानिए बेचने की कोशिश करता है, रियासत के खिलाफ अवाम को करता है, मुल्क को दागदार करने की कोशिश करता है, उसको माफी नहीं मिलेगी। आप भी सुन रहे थे शहजाद हुसैन भट्ट साहब। दुरुस्त कह रही हैं मुनीज़े मोइन साहिबा। सबसे पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान की तारीख का मजबूत तरीन फौजी और दफाई ढांचा जो है वो तश्कील पा चुका है। 27वीं जो तरमीम थी उसके बाद चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का जो ओहदा था उसे ख़त्म कर दिया गया। तकरीबन 50 बरस के बाद अस्करी ढांचे का ये हिस्सा भी रहा। अब सवाल ये है कि अब तक सबसे ज़्यादा तवील मुद्दत तक जो इस ओहदे पर रहने वाले शख्स होंगे आर्मी चीफ के ओहदे पर, वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब को ये एजाज़ हासिल हो गया। अच्छा, आसिम मुनीर साहब के जो अब ISPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उनकी जो तर्जमानी कर रहे हैं, आप उसकी जो बात कर रही हैं, तो उसको दो अंदाज से बताया जा सकता है। पहली बात तो मेरा सादा जो स्टाइल है मैं आपको बता देता हूँ, और 4 लाइनें जो उन्होंने बोली हैं वो भी मैंने लिख के रखी हुई हैं कि उन्होंने क्या कहा। पहली बात मैं आपसे ये करूँगा कि इमरान खान की जो बहन है उसने जो आखिरी मुलाकात की है इमरान खान के साथ, उसके बाद पंडोरा बक्स खुल गया है। अब जो उन्होंने हार्ट टॉक करनी थी, जो उन्होंने नाम लेकर जिसको मुखातब करना था वो कर दिया। अब वो कैदी नंबर 804 बानी चेयरमैन वो सारे नाम शाम की बजाय नया नाम आ गया है, ज़हनी मरीज। अब ज़हनी मरीज का एक नया लक़ब मिल गया उनको। सवाल ये है कि अब जो मैं देख रहा हूँ, जो मैंने बॉडी लैंग्वेज देखी है, अब ये पंजाबी ज़बान में तो मैं कह सकता हूँ कि डंडा छितर और पटा डाला जाएगा। अब लिहाज ख़त्म हो गया। और जो गद्दारी वाली बात है, अल्लाह ना करे ऐसा हो, लेकिन मुझे आर्टिकल 6 की तरफ भी आइंदा फ्यूचर में ये चीज़ें जाती नज़र आ रही हैं। क्योंकि जो ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें ये देखें, उन्होंने 4 लाइनें मैंने लिख ली थी उस वक्त। उन्होंने कहा कि ज़हनी मरीज ने 2 दिन कबल ट्वीट किया और फौज के खिलाफ बयानिया दिया। तुम हो कौन? सीधा सवाल है, तुम हो कौन? क्या पैगाम देना चाहते हो? समझते क्या हो अपने आप को? ज़हनी मरीज की सियासत खत्म हो चुकी। अब इसका बयानिया नहीं चलेगा, इसका बाप भी पाक फौज में दरार नहीं डाल सकता। मतलब ये जो लैंग्वेज है, बॉडी लैंग्वेज है, ये अब डे बाय डे सख्त हो गई है। और जिस तरह अडियाला जेल के बाहर मुलाकात के बाद जो बीज बोया था, काबिल एहतराम डॉक्टर उज़मा खानम इमरान खान की बहन ने डायरेक्टली वार किया था, उसका डायरेक्टली जवाब आया। लेकिन मुनीज़े, आप तो इस वक्त इस्लामाबाद में हैं और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद भी थी, तस्वीर मैंने आपकी देखी है, आपने क्या ऑब्जर्व किया, आप बताएं। शहजाद हुसैन भट्ट साहब, मैं तो एक ही बात दोहराना चाहूंगी जो उस प्रेसर में बारहा की गई DG ISPR की जानिब से, और वो ये कह रहे थे कि यू कैन फूल सम ऑफ द पीपल all the time. You can fool all of the people some of the time, but you cannot fool all of the people all of the time. और अगर आप बार बार एक ही बात कही जाएंगे और एक ही बयानिया बनाई जाएंगे और वो बयानिया पिट चुका होगा, तो ये ज़रूरी नहीं है कि वो लोग आपके पीछे चलकर रियासत के खिलाफ अपनी आवाज़ बुलंद करें। और ये मौका भी नहीं दिया जाएगा रियासत की जानिब से। जो सिक्योरिटी के इदारे हैं वो भी इस बात की इजाज़त नहीं देंगे। और सबसे अहम बात शहजाद हुसैन भट्ट साहब उनकी जानिब से ये की गई कि अब इंटरनल नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट पैदा हो चुका है। जब भी मुलाकात करने के लिए उनकी कोई बहन अंदर जाती हैं या उनके वकला अंदर जाते हैं, तो बजाय इसके कि वो सूबे की तरक्की के लिए कोई बात करें,
وہ صوبے کے مسائل کے لیے کوئی بات کریں. آپ یہ دیکھیں کہ کے پی کی اگر آپ جاب لیسنس کی بات کریں تو وہاں پر لوگ سب سے پہلے نمبر پر موجود ہیں جو کہ بے روزگار ہیں. میں اوور آل پاکستان کی بات کر رہی ہوں. اس معاملے پر تو کوئی بات نہیں کرتے, وہاں پر انفراسٹرکچر پر تو کوئی بات نہیں کرتے, ڈیولپمنٹ پر تو کوئی بات نہیں کرتے, پارلیمان میں کس طرح حصہ ڈالنا ہے اس پر تو بات نہیں کرتے, بلکہ وہ صرف اور صرف اڈیالہ کے باہر دھرنا دے کر اپنے بانی سے ملاقات کے لیے بیانیہ بناتے ہیں, ایجنڈاز تیار کرتے ہیں, کس طرح ریاست کو سیبوٹاج کرنا ہے, بلاک کرنا ہے, سڑکوں پر نکلنا ہے, توڑ پھوڑ کرنی ہے, وہ چیزیں تیار کی جاتی ہیں. تو اس چیز کی اجازت اسٹیٹ کی جانب سے نہیں دی جا سکتی. اس سے پہلے علی امین گنڈاپور تھے, اور اب آپ دیکھیں وزیر اعلیٰ کے پی سہیل آفریدی بھی کچھ اس سے مختلف کام کر نہیں رہے ہیں. وہ ہمیں کہاں دکھائی دیتے ہیں؟ اڈیالہ کے باہر دھرنا دیے ہوئے. آپ صرف یہ بتا دیں کہ آپ نے کے پی کے عوام کے لیے کیا کیا. آپ کو اتنا وقت دیا گیا, آپ نے اپنی ٹرم کو دہرایا, اور دہرانے کے باوجود آپ کے پی کے اندر کیا تبدیلی لے کر آ سکے؟ آپ بات کرتے ہیں تبدیلی کی, آپ بات کرتے ہیں ترقی کی, آپ کی جماعت بات کرتی ہے تبدیلی کی, ترقی کی اور عوام کے رائٹس کی, لیکن آپ کر کیا رہے ہیں؟ آپ درست فرما رہی ہیں جو بات آپ کے پی کے کی کر رہی ہیں. رک جائیے بٹ صاحب میری بات سنیں, بڑی اہم بات ہے. آپ صرف ایک شخصیت کی جانب اپنی انگلی اٹھا کر اگر یہ کہیں کہ یہ ریاست کے خلاف ہے, اس کے خلاف جو بات کرے گا وہی ٹھیک بات کر رہا ہے اور سب اسی کے خلاف بات کریں گے, تو ایک شخصیت کے خلاف سیاست نہیں کی جا سکتی. آپ سیاست کریں, آپ کو سیاست کرنے سے کون روکتا ہے؟ کوئی نہیں روک رہا اس سیاسی جماعت کو سیاست کرنے سے, لیکن اگر وہ ریاست کے خلاف سیاست کریں گے تو یہ کس طرح چل سکتا ہے؟ اس طرح تو ان کا اپنا صوبہ نہیں چل سکتا. بٹ صاحب آپ جو فرما رہی ہیں کے پی کے صوبے کے حوالے سے, یہاں تک میں آپ کے ساتھ متفق ہوں کہ 3 دفعہ باریاں لے چکے ہیں اور 15 سال تقریباً ہو گئے ہیں. کے پی کے عوام کا قصور کیا ہے بیچاروں کا؟ اگر وہاں پر ان کو اس طرح ان کے مسائل طے نہیں ہو رہے تو ظلم تو ہے, ریاست کو اس سلسلے میں اقدام کرنا پڑے گا. لیکن منیزہ یہ بتائیں کہ وہ ٹویٹر والی کیا کہانی تھی کہ ٹویٹر کون چلا رہا ہے اور اب ٹویٹر نہیں چلے گا, جو باہر بندے بیٹھے ہوں گے ان کے ساتھ سخت ہاتھوں سے نپٹا جائے گا, اس کی بھی کہانی سنائے نا. جس کے تحت پاکستان نے مارکہ حق جو ہے وہ دیکھا, بنیانم مرصوص پاکستان کو فتح ملی, اس شخص کے خلاف اگر آپ پوری کیمپین چلا رہے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ قوم سوئی ہوئی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ یہ قوم جاگی نہیں ہے, اس کو ابھی تک شعور نہیں آیا اور آپ اس کی برین واشنگ کر سکیں گے, تو یہ تو ہونے سے رہا. لیکن یہ کہتے ہیں بٹ صاحب, یہ کہتے ہیں کہ ہم آزادی اظہار رائے رکھتے ہیں, ہم آرٹیکل 17 کی پاسداری کر رہے ہیں, مگر آپ ہمیں وہ کرنے نہیں دے رہے. تو کہاں یہ لکھا ہے آرٹیکل 17 میں کہ آپ جائیں سیکیورٹی کے لیے ایک المیہ بن جائیں, آپ جو ہیں وہ ڈیفنس کے اوپر بہت بڑی قدغن بن جائیں اور آپ ملک کی انٹیگریٹی کو داغدار کر دیں, تو ہم آپ کو کہیں کہ آپ آرٹیکل 17 کو پریکٹس کریں, آپ آزادی اظہار رائے کی کیپیسٹی میں اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر آ کر اسٹیٹ مخالف نیریٹو بنائیں اور آپ لوگوں کو پرووک کریں, آپ انہیں انسائٹ کریں, تو یہ آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ دس از ناٹ آرٹیکل 17 جو آپ کو وہ الاؤ کرتا ہے, جو آپ اس کو آدھا اپنے مطلب کے حساب سے پورٹری کرتے ہیں. اور صرف یہی نہیں ہے, انہوں نے ایک اور نیکسس کو ظاہر کیا. شہزاد حسین بٹ صاحب, انہوں نے باقاعدہ طور پر ویڈیو تیار کی ہوئی تھی جس میں کہ یہ دکھایا جاتا ہے کہ آغاز کدھر سے ہوتا ہے. پہلے ٹویٹ ہوتا ہے پاکستان تحریک انصاف کے بانی کے اکاؤنٹ سے, پھر وہ ٹویٹ ہوتا ہے اس سیاسی جماعت کے آفیشیل اکاؤنٹ سے, اس کے بعد وہی ٹویٹ ہوتا ہے انڈیا کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے, اور پھر وہ افغانستان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے ہوتا ہے. یہ پورا ایک نیکسس ہے جو ان کی جانب سے باقاعدہ طور پر ویڈیو کے ذریعے وہاں پر آئے ہوئے سینئر جرنلسٹ کو دکھایا گیا کہ ایٹ لیسٹ آپ کیونکہ روز ٹی وی پر بیٹھتے ہیں تو آپ یہ سمجھ لیں, آپ نے ہی عوام کو اویئرنیس دینی ہے کہ یہ جو نیکسس ہے یہ کس طرح سے چل رہا ہے, کس طرح ایک نیریٹو اسٹیٹ کے خلاف بلڈ کیا جا رہا ہے. سیاست کرنے سے کسی کو نہیں روکا جاتا, ہر کوئی آئے اپنا کام کرے. آپ دیکھیں پنجاب میں مریم نواز کام کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں, ہمیں وہ اینٹی اسموک گنز نظر آتی ہیں, ہمیں ستھرا پنجاب کی کیمپین نظر آتی ہے, وہاں کوئٹہ میں پنک بسز اور دیگر بسز پہنچ گئی ہیں, وہاں سندھ میں بھی شرجیل میمن کی گفتگو سنے, وہاں پر بھی بسز لائی جا رہی ہیں اور وہ کہتے ہیں ہم ہر سڑک کے اوپر بس چلائیں گے, یعنی کہ ترقی کی بات. مگر آپ کے پی میں دیکھیں تو آپ کو کیا نظر آتا ہے؟ وہ کہتے ہیں ہم باہر سڑکوں پہ
बसें बुसें चलाने नहीं आ रहे, हम बाहर निकलेंगे सड़कों पर अपना हक लेने। आपका हक तो आपके पास है, लेकिन आप उसका इस्तेमाल नहीं कर रहे। यानी कि मुझे जो समझ आई है आपकी बातों से वो तो ये है कि बात सियासत से आगे निकल गई है और अब बॉल जो है वो पंजाब हुकूमत और दीगर हुकूमतों, वफाकी हुकूमत के कंट्रोल में है कि उसने सिंगल या डबल ही लेनी है या अब मामलात को कंट्रोल करने के लिए चौके या छिक्के मारेगी। मेरा ख्याल है ये आने वाला वक्त ही बताएगा कि पंजाब हुकूमत और वफाकी हुकूमत अब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस को बैलेंस किस तरह कर पाती है। ये इम्तहान मेरा ख्याल है मुनीज़े आ गया।